बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ में हूं मन्ना ज़हरा। रूह करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं भावलपुर से। हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के किसान दोस्त विज़न के मुताबिक किसान कार्ड का इजरा ज़राअत की तरक्की के लिए इनकलाबी इकदाम है। मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब मोहम्मद शुएब अवैसी किसानों की खुशहाली और ज़राअत की तरक्की पंजाब हुकूमत का ख़ुसूसी हदफ है। मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब और पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब मोहम्मद शुएब अवैसी ग्रेन ट्रैक्टर, सोलर ट्यूबवेल्स, ज़रूरी मशीनरी और बिला सूद कर्ज जैसी स्कीमों काश्तकारों को माशी तौर पर खुद कफील बनाएंगी। मेंबर सूबाई असम्बली पंजाब पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब मोहम्मद शुएब अवैसी ज़राअत की तरक्की हुकूमत पंजाब की अवलीन तरजीह है। असम्बली पंजाब पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब मोहम्मद शुएब अवैसी किसान कार्ड हासिल करने वाले काश्तकार हुकूमत पंजाब की तरफ से ऐलान करदा अरबों रुपए की स्कीमों और सब्सिडी से फ़ायदा उठा सकते हैं। पंजाब असम्बली पंजाब और पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब मोहम्मद शुएब अवैसी ज़्यादा से ज़्यादा काश्तकारों को आगाही फराहम की जाए ताकि तमाम काश्तकार हुकूमत के इक़दामात से मुस्तफ़ीद हो सकें। असम्बली पंजाब पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू पंजाब मोहम्मद शुएब अवैसी। खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हसन जुनैद की रिपोर्ट के मुताबिक जमात इस्लामी के मरकज़ी अमीर हाफिज़ नईमुर रहमान की क़यादत में एहतजाजी रैली का इनेकाद। एहतजाजी रैली बिजली की कीमतों में इजाफा, महंगाई और बेरोज़गारी के खिलाफ निकाली गई। रैली के रास्तों में जमात इस्लामी के झंडे और बैनर्स आवेज़ा। रैली फैसलाबाद रोड केनाल बुर्ज से शुरू हुई। जमात इस्लामी की रैली मुख्तलिफ बाज़ारों से होती हुई GT रोड पहुँचेगी। जमात इस्लामी उकाड़ा की रैली में कारकुनान की बड़ी तादाद में शिरकत। खबर शामिल करते हैं उकाड़ा से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हसन जुनैद की रिपोर्ट के मुताबिक मनशियात फरोश गिरफ्तार। लाखों रुपए मालियत की 11 किलो से जायद मनशियात बरामद। थाना चौरस्ता मियाँ खान पुलिस का मनशियात फरोशों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। मनशियात का होलसेल डीलर खावर उर्फ खावरी गिरफ्तार मुलजम के कब्जा से 11 किलोग्राम चर्स 810 बरामद। गिरफ्तार मुलजम के कब्जे से 11 किलो 810 ग्राम चर्स बरामद। पकड़ी जाने वाली चर्स की कीमत लाखों रुपए बनती है। मुलजम अरसा दराज से मनशियात फरोशी के धंधे में मुलव्विस साबिका रिकॉर्ड याफ्ता है। गिरफ्तार मुलजम के खिलाफ मुकदमा दर्ज। अब तफ्तीश का आगाज। ड्रग फ्री पंजाब मुहिम के तहत मनशियात फरोशों के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी हैं। DPO सियालकोट का थाना कोटली लाहौरा के इलाके में 2 गश्त डाकों की वारदात के दौरान मुज़ाहमत पर फायरिंग से 64 साला शहरी के मजरूब होने का फौरी नोटिस। अस्पताल पहुंचे गए और लवाहिकीन से मुलाकात। मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए ज़िला भर में नाकाबंदी। इब्तदाई इत्तलात के मुताबिक थाना कोटली लाहौरा के इलाका बिलांवाला के करीब बोकस मसल्ला नामलूम बसवारी मोटरसाइकिल हुंडा 125 ने वारदात के दौरान 64 साला मलक सरवर वल्द मोहम्मद हुसैन सकना खंबरवाला को मुज़ाहमत पर फायरिंग करके मजरूब कर दिया और फरार हो गए। इत्तला मिलने पर DPO सियालकोट राना उमर फारूक ने फौरी नोटिस लेते हुए मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए शहर भर में स्पेशल टीमें तश्कील देकर नाकाबंदी करवा दी। DPO सियालकोट राना उमर फारूक लामा इकबाल अस्पताल पहुंचे और मजरूब शहरी के लवाहिकीन से मुलाकात की और कहा कि वक़ुआ में मुलविस मुलजमान को गिरफ्तार करके कैफरे किरदाक तक पहुंचाया जाएगा। अब रुख करते हैं डेरा गाजी खां की जानब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट नामाई निगार गुलाम शबीर लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील कोट चौठा छोटी जीरी खानपुर मंजूवाला में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई मजहबी अकीदत एहतराम से मनाया गया। बागवाला मस्जिद से रैली निकाली गई जो अपने मुकर्ररा रास्तों कमहार वाला चौक, मेनन चौक और कमला चौक से होती हुई दोबारा मस्जिद में पहुंची। रैली की क़यादत मदरसा के मुंतज़म आला कारी मुजाहिद हुसैन चिश्ती ने की। मेन चौक से रैली के शुरुका से कारी मुजाहिद हुसैन चिश्ती, कारी शाहद हुसैन, कारी उमर फारूक और दिगर ने खिताब किया और कहा कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी दुनिया के लिए रहमत बनकर आए, जिसकी जितना खुशी मनाई जाए कम है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस दुनिया में आते ही जुल्म के अंधेरे छट गए और रहमत का नूर छा गया। रैली के शुरा ने ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से परचम उठाए। शहरियों की जानब से रैली के शुरा को फूलों के हार पहनाए गए और पत्तियां निछावर की गई। एहतताम पर मदरसा में नमाज ज़ोहर बाजमात अदा की गई। रैली में अहले सुन्नत के अलावा बरादरान अहले तशरीह और अहले हदीस ने भी शिरकत की। अशकाने रसूल के लिए लंगर का भी इंतजाम किया गया था। रैली में रेस्क्यू पुलिस और ज़िला कौंसिल का अमला भी अपनी खिदमत सर अंजाम देते रहे। खबर शामिल करते हैं ग्वाल मंडी लाहौर से, जहां 426वां सालाना उर्स मुबारक हज़रत सैयद शाह अब्बुल माली रहमतुल्लाह अलैह की तक़रीबात जारी हैं। हज़ारों ज़ायरीन ने हाज़री दी, चादर चढ़ाई और ढोल की थाप पर रक़्स किया। इस मौका पर मज़ार के सजादा नशीन सैयद माजिद अली शाह कादरी करमानी, सैयद तारक अली शाह कादरी करमानी, सैयद हसन फारूक शाह कादरी करमानी, सैयद हुसैन शाह कादरी करमानी, सैयद उस्मान शाह कादरी करमानी, सैयद हसन अली शाह कादरी करमानी, सैयद
عثمان علی قادری کرمانی، سید ازمام قادری کرمانی، سید ریحان بلال قادری کرمانی، سید واجد علی شاہ قادری کرمانی، سید غلام عباس قادری کرمانی، سید عزیز حیدر قادری کرمانی نے ہمارے نمائندے اون نیوز عاطف بٹ سے خصوصی گفتگو کی. آئیے دیکھتے ہیں. السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان عاطف بٹ اون نیوز سے. اس ٹائم ہم موجود ہیں حضرت سید شاہ عبد المالی کے مزار پر. عرس مبارک ہے. یہاں پہ ہزاروں زائرین جو عقیدت مند ہیں وہ حاضری دے رہے ہیں. دو کی تھاپ پر رقص ہو رہا ہے. اس کے بعد یہاں پہ وسیع لنگر کا انتظام ہے. ہمارے ساتھ اس ٹائم موجود ہیں سید ماجد علی شاہ صاحب جو کہ یہاں کے سجادہ نشین ہیں. آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا پیغام دینا چاہیں گے یہ عرس مبارک کے موقع پر. السلام علیکم سر. السلام. سر بہت اچھا لگ رہا ہے. عرس مبارک ہے. ہزاروں لوگ آ کے اپنی حاضری دے رہے ہیں. کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ پیغام تو یہی ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں اور ان کی فیض و برکات سے ہی سارا الزام چل رہا ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ وسیع پیمانے پر لنگر کا انتظام ہے اور لوگ آ رہے ہیں. کتنا اچھا لگتا ہے سال بعد ماشاءاللہ. ایسے ہی ہوتا ہے جیسے شادی ہو رہی ہے. شادی ہو رہی ہے. ایسے ہی ہے، شادی کا پروگرام ہے جیسے. اور کیا پیغام دینا چاہیں گے جو آپ کے دل میں وہ ہے بات وہ بتائیں. ہمیں پیغام تو یہ ہے کہ ہمیں ان بزرگوں کے اولیاء کرام کے نقشہ قدم پہ چلنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کرنی چاہیے. جو ان لوگوں نے کیا تھا وہ ہمیں کرنا چاہیے. یہ کتنے دن کا ہوتا ہے؟ یہ 3 دن کا پروگرام ہے. اچھا. یعنی کہ آج پہلا دن. ہاں جی. کل بھی ہے، پرسوں آخری محفل سما ہوگی اتوار والے دن رات کو انشاءاللہ تعالیٰ. اور دعائے خیر ہوگی، اختتامی دعا ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. السلام علیکم سر. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام یوسف علی شاہ ہے. سر کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ماشاءاللہ کافی رونق لگی ہوئی ہے. جی ماشاءاللہ بڑی رونق لگی ہوئی ہے. پیغام تو یہی ہے کہ جو اولیاء کرام فرما گئے ہیں ان کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے ہمیں اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے. اور ہر قسم کے کیا نام ہے. اچھا لگتا ہے ماشاءاللہ. سال بعد آپ یہاں پہ لنگر کا انتظام بھی کیا ہوا ہے. کافی رونق ہے. اور کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے مسلمانوں کو، اہل اسلام کو، کہ وہ کیسے عبادت کریں، کیا کریں؟ ان کی تعلیمات ہیں جی. 5 وقت کی نماز پڑھنی چاہیے اور اللہ کے ولیوں کے دربار پر آنا چاہیے، فاتحہ پڑھنی چاہیے اور ان کے تفضل سے اللہ پاک سے دعائیں مانگنی چاہیے. اللہ پاک قبول کرتے ہیں اور مشکلیں آسان کرتے ہیں رب العالمین. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سر کیا نام ہے آپ کا؟ طارق شاہ. شاہ صاحب کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ عرس مبارک ہے، 3 دن کا عرس ہے. یہ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بالکل جی. یہاں پر جتنے حاضرین آ رہے ہیں آگے دعائیں مانگیں، اپنی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ کے ان سے وسیلے کے ساتھ اپنی قبولیت کا اظہار کریں. نیک لوگوں کے مزاروں پہ آنا یہ بھی ایک رحمت ہے، لیکن صحیح طریقے سے. کوئی غلط طریقہ نہیں ہونا چاہیے. جو ہمارے بزرگان دین نے ہمیں سبق سکھایا ہے اس کے مطابق کرنا چاہیے سب کچھ. تو اللہ تعالیٰ سب کی مرادیں پوری کرے. جو لوگ آئے ہیں جن کی جو نیک مرادیں ہیں اللہ تعالیٰ ضرور پوری کرے. آمین جی آمین. یہ مسلمان کا عقیدہ ہے. نماز پڑھیں، اپنی دعائیں مانگیں اللہ تعالیٰ کے حضور. انشاءاللہ دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو اللہ پاک سب کی دعائیں قبولیت کرے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام عثمان علی شاہ. اچھا عثمان بھائی کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ماشاءاللہ 3 دن کا یہ عرس ہے. یہ 3 دن کا عرس ہے، صدیوں سے چلتا آ رہا ہے. 426واں یہ سالانہ عرس ہے. حضرت سید شاہ عبد المالی جو کہ نائب ہیں حضرت سید غوث اعظم کا، یہ ان کا جو ہے اتنا وسیلہ، اتنا کرم ہے ان کا کہ جو ان کا مرید بنتے تھے اسی رات ان کو ان کے مریدین کو یا غوث اعظم کی جو تھی نا وہ زیارت ہوتی تھی. ان کا اتنا رتبہ ہے. تو یہ ان کے مرشد پاک ہیں حضرت سید داؤد بندی کرمانی جو شیرگڑھ اکھاڑا جن کا دربار ہے. یہ ان کے داماد ہیں اور وہ ان کے چچا لگتے ہیں. یہ ان کی آل اولاد میں سے، ہم انہی کی اولاد میں سے ہیں آگے. السلام علیکم جی. جی وعلیکم جی بھائی جان کیا نام ہے آپ کا؟ جی عثمان علی. عثمان بھائی کیا پیغام دینا چاہیں گے یہ اس کے حوالے سے؟ اس کے حوالے سے یہ اللہ کے نیک لوگ ہیں جتنے یہاں پہ زائرین آتے ہیں ان سے مستفید ہوتے ہیں، ان کے علم سے، ان کی تعلیم سے مستفید کتنا ہوتے ہیں. سکون ملتا ہے آپ کو یہاں پہ آ کے؟ یہاں آ کے دل کو روحانی سکون ملتا ہے
اور یہاں پرسکون فضا ہوتی ہے، روح کو جو ہے وہ سکون ملتا ہے یہاں پہ۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ سید ماجد علی شاہ صاحب جو کہ سجادہ نشین ہیں، بڑی اچھی باتیں کی انہوں نے کہا یہاں پہ آئیں، حاضری دیں، اللہ پاک ہر ایک کی قبول فرمائے، نیک تمناؤں کا اظہار کیا ہے۔ اللہ پاک جس نے اس کام میں حصہ لیا ہے وہ قبول فرمائے، لنگر دیا ہے، جس نے جو اپنا کردار ادا کیا ہے اللہ پاک قبول و منظور فرمائے۔ کیمرہ مین تنویر احمد کے ساتھ عاطف بٹ، شاہ ابو المالی مزار، گوال منڈی، لاہور۔ خبر شامل کرتے لیسکو آفس بلال کالونی دروگا والا سے، جہاں پر کرپٹ SDO بلال کالونی ابراہیم مفتی نے اپنے مسائل کے حل کے لیے وابٹا کے دفتر آنے والے سائلین اور عورتوں کے ساتھ بدتمیزی کرنا اور گالم گلوچ کرنا اپنا معمول بنا لیا۔ سائلین اور اہل علاقہ نے CEO لیسکو شاہد حیدر سے مطالبہ کیا ہے کہ اس کو فی الفور نوکری سے ہٹایا جائے تاکہ بلال کالونی کی عوام کو اس کرپٹ SDO سے نجات مل سکے۔ نارکوٹکس فورس نے جنوبی پنجاب میں اہم کارروائی کے ذریعے منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث ایک بڑے نیٹ ورک کو ختم کر دیا ہے، جو سوشل میڈیا اور ای کامرس پلیٹ فارمز کے ذریعے تعلیمی اداروں کے طلباء کو نشانہ بنا رہا تھا۔ یہ نیٹ ورک 2 بھائی چلاتے تھے جو طلباء کو پارٹی ڈرگز کی بڑے پیمانے پر اسمگلنگ میں ملوث تھے۔ ANF ٹیم نے انٹیلیجنس اطلاع کے ذریعے انہیں گرفتار کر کے 1500 ایکسٹیسی گولیاں، 1.5 کلو گرام آئس اور 2 کلو گرام چرس بھی ضبط کر لی۔ منشیات سمگلروں نے طلباء کو منشیات فروخت کرنے کے لیے سوشل میڈیا اور ای کامرس پلیٹ فارمز کا سہارا لیا، جس سے نوجوان تک رسائی اور ان کو منشیات کا عادی بنانا آسان تھا۔ ان آن لائن نیٹ ورک کے ذریعے ملزمان نے منشیات کی فروخت کو فروغ دیا اور سہولت فراہم کی اور شناخت سے بچنے کے لیے ڈیجیٹل پلیٹ فارم کا استعمال کیا۔ ملزمان نے ملتان کے مختلف گھروں اور ہوٹلوں میں منشیات چلنے والی پارٹیوں کا بھی اہتمام کیا، خاص طور پر ہاسٹل کے طلباء کو نشانہ بنایا۔ یہ آپریشن تعلیمی اداروں میں منشیات کے استعمال کے بڑھتے ہوئے رجحان کو روکنے کے لیے ANF کے عزم کو اجاگر کرتا ہے، جس کے ذریعے نوجوان اور معاشرے کو سنگین نتائج سے بچایا۔ یہ کریک ڈاؤن منشیات اسمگلنگ کرنے والے گروہوں کے خلاف ANF کی جاری مہم کا حصہ ہے، جو تعلیمی اداروں میں غیر قانونی منشیات کی فروخت میں ملوث ہیں، اور اس کا مقصد منشیات اسمگلنگ میں ملوث طلباء اور ایسے منظم گروہوں کو بے نقاب کر کے قانون کے کٹہرے میں لانا ہے۔ بورے والا سے خبر شامل کرتے ہیں۔ تھانہ فتح شاہ پولیس کا اڈا کچی پکی میں اوڈاں والی بستی پر منشیات فروشوں کے خلاف چھاپا، شدید مزاحمت، خواتین کا پولیس پر پتھراؤ، 3 پولیس اہلکار زخمی، ہسپتال بورے والا تھانہ فتح شاہ پولیس کا اڈا کچی پکی میں اوڈا والی بستی پر منشیات فروشوں کی گرفتاری کے لیے چھاپا، پولیس اور ملزمان کے درمیان شدید جھڑپ، مزاحمت کے دوران خواتین نے پولیس پارٹی پر پتھراؤ کیا، جس سے 1 پولیس افسر اور 2 کانسٹیبل زخمی ہو گئے۔ چھاپے کے دوران سب انسپکٹر سعید احمد، ASI اجاز چٹھا اور دیگر کانسٹیبلز کو ملزمان نے یرغمال بنا لیا۔ اطلاع ملنے پر DSP سردار ظفر اقبال ڈوگر نفری کے ہمراہ فوری طور پر موقع پر پہنچے اور یرغمال بنائے گئے پولیس ملازمین کو بحفاظت رہا کروایا، جبکہ 3 خواتین کو حراست میں لے لیا گیا۔ زخمی افسران کو طبی امداد کے لیے قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ تھانہ فتح شاہ پولیس نے 36 ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ ٹھٹہ سے رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف نذیر احمد قریشی۔ DIGP حیدرآباد طارق رزاق دھارجو کی ہدایات پر SSP ٹھٹہ ڈاکٹر محمد عمران خان کے احکامات پر ٹھٹہ پولیس کی جانب سے ضلع ٹھٹہ میں امن و امان برقرار رکھنے کے حوالے سے ضلع بھر میں سنیپ چیکنگ کا سلسلہ جاری۔ سنیپ چیکنگ میں موٹر سائیکلوں، رکشہ، مسافر وین، بس اور دیگر چھوٹی بڑی گاڑیوں کو چیک کیا گیا۔ اس کے علاوہ متعدد گاڑیوں سے ٹینٹڈ گلاسز اور فینسی نمبر پلیٹس بھی اتارے گئے۔ تمام SDPOs کی جانب سے اپنے علاقہ کے SHOs کے ہمراہ اپنی حدود میں سنیپ چیکنگ جاری ہے۔ اس کے علاوہ پولیس کی جانب سے شہر کے اہم علاقوں بالخصوص داخلی اور خارجی راستوں پر سنیپ چیکنگ جاری ہے۔ چیکنگ کے دوران متعدد مشکوک افراد بغیر نمبر پلیٹس کے موٹر سائیکلز کو تحویل میں لے کر ویریفیکیشن کا عمل جاری۔ سنیپ چیکنگ کا مقصد ضلع بھر میں امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنا ہے تاکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہ ہو سکے۔ قصور پولیس کے سرچ آپریشن کی رپورٹ منصب علی بٹی کر رہے ہیں۔ پولیس تھانہ سٹی بی ڈویژن کے علاقوں میں SHO ملک جبار کی سربراہی میں سرچ آپریشن کیا گیا۔ سرچ آپریشن کے دوران 2 بدنام زمانہ منشیات فروشوں سمیت 4 ملزمان گرفتار کیے گئے۔ پولیس ترجمان کے مطابق ملزمان کے قبضے سے 350 کلو گرام چرس اور 1 رائفل برآمد ہوئی ہے، جبکہ سنگین مقدمہ میں مطلوب 1 مجرم اشتہاری بھی گرفتار ہوا، یہ جن سے تفتیش جاری ہے۔ دوسری جانب ضلع کے دیگر تھانوں کے علاقوں میں بھی سرچ آپریشن کیے گئے۔
जिस में 268 के करीब घरों को चेक किया गया और 523 अफराद से पूछगछ की गई। सर्च ऑपरेशनों के मुताबिक DPO ईसा खान का कहना था कि सर्च ऑपरेशन का मकसद संगीन जराइम में मुलव्विस मुलजमान की गिरफ्तारी और अमन व अमान के क़याम को यकीनी बनाना है। कसूर में DSP सिटी सैफुल्ला भट्टी की खुसूसी हदायत पर मंशियात की सप्लाई को नाकाम बनाते हुए 2 स्मगलों को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। मनसब अली भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना गंडा सिंह वाला पुलिस ने सरहदी गांव में SHO ज़ाहिद जमील की सरबराही में कार्रवाई की और मंशियात की स्मगलिंग में मुलव्विस 2 मुलजमान को गिरफ्तार करके इनके कब्जा से आधा किलोग्राम से ज़ायद हेरोइन, ड्रोन कैमरे का रिमोट कंट्रोल और बैटरियां बरामद की हैं। DSP सिटी ने बताया मुलजमान की शनाख्त आफ्ताब और अल्ताफ़ वल्द हनीफ कौम मेरासी सकनाए मुलजमान की शनाख्त आफ्ताब और अल्ताफ़ वल्द हनीफ कौम मेरासी सकनाए सजरा गांव से हुई है और मज़कूरा मुलजमान बडियाँ कलां जरनैली रोड से बजरिया ड्रोन कैमरा मंशियात बॉर्डर पार स्मगलिंग करते थे, जबकि थाना गंडा सिंह वाला पुलिस ने ह्यूमन इंटेलिजेंस की बुनियाद पर मुलजमान को ट्रेस करके गिरफ्तार किया है और DPO मोहम्मद ईसा खान की ज़ेर सदारत कसूर पुलिस मंशियात के खात्मे के लिए दिन रात कोशां है। काली की मंडी में मुज़रे सेहत गोश्त की सरेआम फरोख्त जारी है। बड़ा और छोटा गोश्त जो कि पानी मिला गोश्त है, जो इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुज़रे सेहत है, लेकिन काले की मंडी में कसाब इंसानी जानों से खेलने लगे हैं। मुज़रे सेहत गोश्त से लोग बीमार होने लगे। इसके अलावा गोश्त का वज़न भी पूरा नहीं दिया जाता। कम वज़न का गोश्त मार्केट रेट से अजाफी रेट के साथ फरोख्त करने के लोगों को लूटा जा रहा है, जबकि नरहनामा भी अवेज़ा नहीं किया जाता। ज़्यादा रकम वसूली पर अगर कस्टमर तकरार करे तो इसके साथ कसाब झगड़ा करने लग जाता है। लोग झगड़े की वजह से खामोशी अख्तियार कर लेते हैं, जबकि इस सिलसिला में इंतजामिया भी खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रही है। मुतल्लिका इदारे मंथली लेकर सब अच्छा है की रिपोर्ट दे रहे हैं। अहले इलाका ने DC हाफिजाबाद से अपील की है कि खुद साख्ता महंगाई करने वाले कसाब को मुज़रे सेहत गोश्त की फ़रोख्त से रोका जाए और रेट लिस्ट के मुताबिक गोश्त फ़रोख्त करने वालों को यकीनी बनाया जाए। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं डोकरी से। और न्यूज़ के नुमाइंदे आमर जानियों की रिपोर्ट के मुताबिक डोकरी में सिंध फूड अथॉरिटी लड़काना और असिस्टेंट कमिश्नर डोकरी की जानिब से केमिकल शुदा दूध की फरोख्त करने वालों के खिलाफ एक्शन लेकर छापे लगाए गए हैं। डिप्टी डायरेक्टर सिंध फूड अथॉरिटी लड़काना मंसूर शेख और तहसील डोकरी की लेडी असिस्टेंट कमिश्नर डोकरी फरजाना मिरानी ने अमले के साथ दूध फरोख्त करने वाली दुकानों पर पहुंचकर दूध की चकास की और केमिकल शुदा दूध फरोख्त करने पर 2 दुकानदार नज़ीर अबड़ू और अबरार सोमरों की दुकानों को सील कर दिया। कई दुकानों पर सफाई के इंतजामात नाकस होने पर दुकानदारों को 1 लाख रुपए से ज़ायद जुर्माने भी आयद किया गया। इस मौका पर डिप्टी डायरेक्टर सिंध फूड अथॉरिटी लड़काना मंसूर शेख और असिस्टेंट कमिश्नर फरजाना मिरानी ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि डोकरी में केमिकल से तैयार होने वाले दूध की फरोख्त के रोकने के लिए कार्रवाई अमल में लाई गई है। कार्रवाई के दौरान 2 दुकानों को मुकम्मल सील कर दिया गया है, जबकि कई दुकानों पर सफाई इंतजामात बेहतर ना होने और दूध को गैर महफूज रखने पर दूध ज़ाया किया गया है। दुकान मालिकान पर जुर्माना आयद किया गया। केमिकल से बनने वाला दूध इंसानी सेहत के लिए दुश्मन है और ऐसे अनासर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी। खबरों के सिलसिलों को आगे बढ़ाते हुए बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे सुभाष कोटक बेरची मीरपुर खास की रिपोर्ट के मुताबिक सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन की जानिब से फ्रेडरिक एबरट स्टेफ्टिंग पाकिस्तान के तावन से थर पार्कर में आम लोगों और मजदूरों के हकूक़ की पासदारी करने और कारपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत इलाके की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की में इदारों के किरदार के हवाले से अवामी समात DC ऑफिस थर पार्कर मिट्टी के दरबार खाल में हुई, जिसकी सदारत सेक्रेटरी सिंध ह्यूमन राइट्स डिपार्टमेंट तहसीन फातिमा, चेयरपर्सन सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन इकबाल अहमद ढिठू और डिप्टी कमिश्नर थर पार्कर अब्दुल हलीम जागरानी ने की। इस मौका पर सिंध ह्यूमन राइट्स डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी तहसीन फातिमा ने कहा कि थर पार्कर में बहुत से मसाइल दरपेश हैं, जिसके लिए ज़रूरी है कि स्टेक होल्डर्स आपस में मिलकर मसाइल का हल तलाश करें। उन्होंने कहा कि किसी भी महज़ब माशरे में इंसानी हुकूक़ को फ़ोक़ियत हासिल होती है, मगर बदकिस्मती से हमारे पास कानून तो मौजूद है, मगर लोगों में शऊर न होने की वजह से वो अपनी बुनियादी हुकूक़ से महरूम हैं। उन्होंने कहा कि आज की इस समात का मकसद मजदूर तबके पर होने वाले हक तलफी का खात्मा करके इन्हें बुनियादी हकूक़ की फराहमी को यकीनी बनाना है। उन्होंने कहा कि माहौलियाती तब्दीली, अजरत के कम मिलने समेत दिगर बुनियादी मसाइल को मौसर तरीके से हल करने के लिए ज़रूरी है कि माशरे के लिए स्टेक होल्डर्स, मौसमियात, माहरीन के अलावा मुख्तलिफ मकातबे फ़िक्र के लोग अपने साथ शामिल करके मसाइल का हल तलाश करने के लिए कोशिश की जाए। इस मौका पर बातें करते हुए चेयरपर्सन सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन इकबाल अहमद ढिठू ने लोगों के बुनियादी हकूक़ और मजदूरों के तहफ़्फ़ुज़ के मुतालिक बताया कि कमीशन की जानिब से सिंध के मुतालिक मुख्तलिफ अज़ला में इस तरह की अवामी समात की जा रही हैं।
ذیشان خالد بابو کی جانب سے سلمان منور راؤ کو SHO تھانہ سٹی خانیوال تعینات ہونے پر مبارکباد۔ خانیوال اون نیوز ذیشان خالد بابو بیورو چیف اون نیوز خانیوال نے اپنے پیارے بھائی سلمان منور راؤ کو SHO تھانہ سٹی خانیوال تعینات ہونے پر دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی ہے۔ ذیشان خالد بابو نے سوشل میڈیا پر اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، الحمدللہ رب العالمین، یہ تعیناتی خانیوال کے امن و امان کے قیام کے لیے ایک اہم قدم سمجھی جا رہی ہے اور اہل علاقہ نے بھی سلمان منور راؤ کی تقرری پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ ذیشان خالد بابو بیورو چیف اون نیوز خانیوال کی جانب سے بینک آف خیبر میں راؤ شاہد کو آپریشن مینیجر کی پوسٹ پر ترقی پانے پر مبارکباد پیش کی گئی اور ساتھ ہی ان کے جنم دن کے حوالے سے نیک تمنائیں پیش کی گئی۔ اس موقع پر فیصل شفیق نواب، اسامہ شفیق نواب بھی موجود تھے۔ ساتھ ہی فیصل شفیق نواب کی جانب سے پرتکلف عشائیہ دیا گیا جس میں کیک کاٹا گیا اور روایتی پکوانوں کا بھی انتظام کیا گیا۔ ہم دل سے راؤ شاہد کی کامیابی کے لیے دعا گو ہیں، اللہ ان کی دیکھ بھال میں بینک آف خیبر کو پاکستان کا نمبر 1 بینک بنائے، آمین۔ خبر شامل کرتے ہیں اسلام آباد سے ہمارے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق DG ایکسائز کی زیر صدارت محکمہ ایکسائز کی ہفتہ وار ایک کارکردگی اجلاس میں ڈائریکٹر ایکسائز اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ اجلاس میں چلان اپ کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں غیر نمونہ نمبر پلیٹس کے خلاف کارروائیوں پر بریفنگ، محکمہ ایکسائز کے کالے شیشوں والی گاڑیوں کے خلاف کارروائیوں پر بھی بریفنگ، غیر قانونی نیلی بتی والی گاڑی کے خلاف بھی کارروائیوں پر بریفنگ، محکمہ ایکسائز میں شہریوں کو فراہم کی جانے والی خدمات پر بھی بریفنگ، شہریوں کو بروقت نمبر پلیٹس کی فراہمی سمیت دیگر سہولیات دی جائیں۔ DG ایکسائز غیر نمونہ نمبر پلیٹس والی گاڑیوں کے خلاف کارروائیاں تیز کی جائیں، کارروائیوں کے لیے مختلف مقامات پر ناکہ جات میں اضافہ کیا جائے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔